औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस अब्दुस्तार। ये मेरी एक फीमेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे। अंगूठा इनका बता रहे कि माशाल्लाह विल पावर भी स्ट्रांग है, सूझबूझ और प्लानिंग भी ठीक है। यहाँ पे बुद्धा ही बनी हुई है, तो ज़िंदगी भर इनको रुपया पैसा इनके पास आता रहेगा, रुपये पैसे की कमी नहीं होगी। जुपिटर माउंट इनका अच्छा है, तो अल्लाह ताला ने इनके अंदर रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी ये चीज़ें भी रखी हैं। अभी अगर यहाँ पे एक स्टार बनने की कोशिश अभी हो रही है, लाइनों की स्टार अभी बना नहीं है, लेकिन अगर ये स्टार बन जाएगा तो इन्हें आने वाले वक्त में ये स्टार बहुत फ़ायदा देगा। स्पेशली 40 से 50 साल की उम्र में ये स्टार एक्टिव हो जाता है और इंसान को अच्छी खासी दौलत, रुपया पैसा, नेम फेम इंसान को ज़रूर मिलता है। तो अगर हम इनकी शुरू की ज़िंदगी देखें तो बचपन कोई इनका ज़्यादा अच्छा नहीं है। इनके वालिदैन की ज़िंदगी में मुश्किलात हो सकती हैं, तो बिल्कुल इन्होंने यही मुझे बताया कि इनकी जो पेरेंट्स की ज़िंदगी में मुश्किलात थी, प्रॉब्लम थी, माली हालात इनके अच्छे नहीं थे। और इसके अलावा और ये आप देख भी सकते हैं, देखिए यहाँ पे इनकी ज़िंदगी की लाइन बिल्कुल मिटी हुई है और यहाँ पे ज़िंदगी की दिमाग की लकीर भी डिस्टर्ब है। तो इसका मतलब ये कि कम से कम बचपन से लेकर 30-35 साल की उम्र तक इनकी ज़िंदगी में बेसुकून नहीं रहेगी। शादी में भी कोई ज़्यादा इनको सुख नहीं मिलेगा और वाक़या इनको शादीशुदा ज़िंदगी में सुख भी नहीं मिला। और तकरीबन 15-16 साल इनकी शादी चली है। पहले 10 साल तो औलाद ही नहीं हुई। पहला बेबी जो हुआ है, उसमें प्रॉब्लम बन गई। वो बेबी ज़ाया हो गया इनका और उसके बाद 10 साल तक इनको औलाद नहीं हुई। फिर जो अगले जो 5-6 साल थे, उसमें इनको अल्लाह ताला ने 2 बेटे, 2 बेटियाँ दी और हस्बैंड इनके जो थे वो उनके पास वो ब्रिटिश नेशनैलिटी थी, लेकिन वो पाकिस्तान में ही रह रहे थे, अपने वालिदैन की खिदमत कर रहे थे। लेकिन इनके जो सास-ससुर थे, उन्होंने इनकी ज़िंदगी, इनका जीना हराम करके रखा। बच्चों के पेपर भी नहीं बनने दिए, इनको भी यूके नहीं जाने दिया और हुआ ये है कि कुछ दिन पहले इनके हस्बैंड की डेथ हो गई है। तो रो-रो के इनका बुरा हाल था। तो अब ये सारी थोड़ी-सी स्टोरी मैंने आपको इसलिए बताई है कि आपको पता चल जाए कि लड़की के हाथ में जब किस्मत की लाइन ख़राब होती है या दिमाग की लाइन पे आके रुकती है, तो अभी इसकी इस वक़्त इनकी 37-38 साल एज है और यहाँ पे 37-38 साल एज बन जाती है और यहाँ पे आप देखिए आगे की किस्मत की लाइन सही मानों में चली नहीं है, यहाँ पे रुक गई है। तो जब लड़की के हाथ में किस्मत की लाइन, दिमाग की लाइन पे आके रुक जाती है, तो लाज़मी जो है वो शोहर की डेथ हो जाती है या डाइवोर्स हो जाती है। कहीं न कहीं लड़की की जो शादीशुदा ज़िंदगी है वो डैमेज हो जाती है। अब शोहर की डेथ को देखना हो तो आपको दिल की लाइन को भी देखना पड़ेगा। दिल की लाइन पे जब आपकी दिल की लाइन इतनी अच्छी हालत में ना हो, तो इसका मतलब ये है कि बचपन से लेके 35-40 साल की उम्र तक भी इनको दुःख मिलेंगे और यहाँ आके एक बहुत बड़े ये सदमा मिला है और यहाँ पे ये जो जज़ीरा बना है, यहाँ पे इनके हस्बैंड की डेथ का भी ये बता रहे हैं। एक बहुत बड़ा दिली सदमा मिलेगा जिससे इनके हस्बैंड की डेथ हुई है और ये बुरे तरीके से इनका दिल टूटा है और इनको जो है वो एक शदीद अज़ियत का ये शिकार इनकी ज़िंदगी अब हो चुकी है। रहम अल्लाह ताला रहम करे, दुआ करें इनके लिए। 40 के बाद यहाँ से फिर साइड से किस्मत की लाइन स्टार्ट ले रही है। इसका मतलब ये है कि आगे इनके बच्चों की परवरिश होती रहेगी और इनके भी जो खर्चे हैं वो पूरे होते रहेंगे। अभी ये ससुराल में ही रह रही हैं, ज़ाहिर है। दूसरी शादी की लाइन तो इनकी बनी हुई है। मैं इनका राइट हैंड भी आपको दिखा देता हूँ। तो राइट हैंड पे भी आप देखें, यहाँ पे भी देखें वही मेन सूरत हाल है, वही जो हमें लेफ्ट हैंड पे नज़र आ रही है कि यहाँ पे भी किस्मत की लाइन ब्रेक हुई है, टूट टूट के चल रही है। तो शादीशुदा ज़िंदगी में कोई ज़्यादा इस्तेकाम नहीं था, प्रॉब्लम थे, मसले थे, ठीक है। और यहाँ पे कुछ लाइनें यूँ इस तरफ जा भी रही हैं। तो हो सकता है आने वाले वक्त में इनको कुछ कानूनी मामलात भी दरपेश आएँ, इनको कोर्ट कचहरी में भी जाना पड़े अपना हक हासिल करने के लिए। ज़ाहिर है इनके बच्चों को अभी तक कोई ख़ास हक नहीं मिला। हालाँकि इनका बाप ब्रिटिश था लेकिन वो पाकिस्तान में रुल गए हैं। कोई उनका कैरियर नहीं है फ़िलहाल तक। दुआ करें कि अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में आसानियाँ दे, इनको भी सब्र आए। ज़िंदगी की लाइन जब नीचे जाके ऐसे 2 शाखा होती है तो इनके बाहर के जाने का योग बन सकता है, क्योंकि इनके जो बच्चों का बाप है
وہ ہے تو برٹش. اب یہ کوئی وکیل ہی بتا سکتا ہے کہ یہ بچوں کی بیس پہ باہر کے لیے اپلائی کریں یا کیا کریں، لیکن میرے خیال میں کوئی نہ کوئی صورتحال بن سکتی ہے اگر یہ برٹش ایمبیسی کے ساتھ رابطہ کریں تو. یہاں پہ یوگ بن رہا ہے ان کا میں نے زائچہ ان کی کنڈلی بھی میں نے بنا کے دیکھی ہے تو اس میں بھی ان کے باہر کا جانا لکھا ہوا ہے. تو امید ہے کہ ان کا یہ اگر کوشش کریں گی تو اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی سبب بنائے گا جس کی وجہ سے یہ بیرون ملک چلی جائیں گی اور وہاں پہ جا کے یہ سیٹل ہو سکتی ہیں. لیکن یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو جو قسمت کی لائن ہے وہ 40 سال کی عمر میں جا کے یہاں پہ بالکل رک گئی ہے. اب 40 سے 50 سال کی عمر میں کیا قسمت کی لائن یہاں پہ کسی قسم کی ہمیں سپورٹ نظر آ رہی ہے؟ تو بالکل 40 سے 50 سال کی عمر میں بھی ہمیں کوئی سپورٹ نظر نہیں آ رہی. اس کا مطلب یہ ہے کہ 40 سے 50 سال کی عمر میں بھی ان کے 40 سال کی 38-40 پہ یہاں پہ یہ جو ٹائم ہے یہاں پہ اس ٹائم پہ یہ بیوہ ہو گئی ہیں. آگے یہ 40 یہاں سے 40 سال ایج شروع ہوتی ہے تو 40 سے لے کے 50 سال کی ایج میں بھی ہمیں قسمت کی لائن سپورٹ کرتی کوئی ایک لائن بھی نظر نہیں آ رہی. کم سے کم اگر ایک لائن بھی اگر بڑی واضح چلتی تو ان کو یا 2 لائنیں چل جاتی نا تو ان کو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ سپورٹ مل سکتی تھی. لیکن اب وہ سپورٹ بھی ہمیں نظر نہیں آ رہی تو ان کو پھر سسرال میں ہی رہنا پڑے گا. لیکن 50 کے بعد آپ دیکھیں تو یہاں پہ سن لائن بھی ان کی ایکٹیو ہو جاتی ہے اور یہاں پر قسمت کی لائن بھی ایکٹیو ہو جاتی ہے بلکہ 2 3 لائنیں یہاں پہ نکل رہی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 50 کے بعد جا کے ان کا جو ہے وہ ان کی قسمت بہتر ہوگی. یہاں پہ ان کے مالی معاملات بہتر ہوں گے اور چونکہ یہاں پہ سن لائن بھی ایکٹیو ہو جاتی ہے تو امید ہے کہ بڑھاپا ان کا بڑا اچھا ہوگا اور آنے والی جو زندگی ہے وہ ان کی بڑی بہترین ہوگی. اور اگر کوئی بیرون ملک کا ان کا کام بنا بھی تو وہ بھی 50 کے بعد ہی بنے گا یا نیئر اباؤٹ 50 بنے گا. یہاں پہ ان کی شادی کی لائنز کو دیکھیں تو دیکھیں 18-19 سال کی ایج میں ان کی یہ بڑی ہلکی سی لائن تھی. یہاں پہ اس لائن نے ان کی شادی کروا دی ہے. لیکن دیکھیں یہ شادی کی لائن بہت ہلکی ہے. اب اس ہلکی لائن کی وجہ سے یہ رشتہ بڑا کمزور تھا اور اس نے کسی نہ کسی وجہ سے ٹوٹ جانا تھا. یا تو یہ کبھی کبھی اتنی ہلکی لائن منگنی کی ہوتی ہے اور اگر یہ شادی ہو جائے تو وہ شادی زیادہ عرصہ چل نہیں پاتی. تو بالکل ان کی تقریباً 16 سال شادی چلی ہے اور اس لائن کی وجہ سے یہاں پہ اس ٹائمنگ پہ ان کی شادی ہوئی ہے. 18-20 سال کی عمر میں ان کی شادی ہو گئی تھی اور پھر اس کمزور لائن کی وجہ سے ان کے ہسبینڈ کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے اور وہ بھی دنیا سے چلے گئے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور یہاں پہ 40 کے بعد ہمیں ایک اور شادی کی لائن نظر آ رہی ہے یعنی کہ شادی کا یوگ تو بن رہا ہے لیکن کیا قسمت شادی کی لائن بہت اچھی ہے. تو یہ مجھ سے مشورہ کر رہی تھی کہ کیا آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا مجھے شادی کر لینی چاہیے. تو یہاں پہ بھی دیکھیں تو لائنیں کچھ نیچے کی طرف گر رہی ہیں. تو میں نے انہیں کہا تھا کہ آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. ظاہر ہے آپ کے 4 بچے بھی ہیں ابھی تو ظاہر ہے سسرال والے وہ آپ کو بھی گھر سے نہیں نکال رہے. پراپرٹی ان کے پاس اچھی خاصی ہے اچھا خاصا رینٹ آ رہا ہے ان کو تو وہ مالی طور پہ تو کوئی پریشانی نہیں ہے. سسرال والے مضبوط ہیں ظاہر ہے ان کے باقی بیٹے یو کے میں ہوتے ہیں. تو میں نے ان کو یہی مشورہ دیا کہ اب آپ کے 4 بچے ہیں تو اب آپ کے لیے دوسری شادی کرنا وہ اتنا ٹھیک نہیں لگ رہا کیونکہ شادی کی یہ لائنیں بھی جو ہے نا وہ تھوڑی مجھے ڈسٹرب بھی لگ رہی ہیں. تو اس لحاظ سے ان کی جو اگر یہ سیکنڈ میرج کرتی بھی ہیں تو اس میں پرابلم بن سکتے ہیں. یہ دیکھ لیں یہ کوئی بہت اچھی شادی کی لائن نہیں ہے. یہ اندر کی طرف دنسی بھی ہوئی ہے اور اگر اسی لائن کے اندر سے ایسے لائنیں کچھ باہر کی طرف نکلے ایک لائن اوپر کی طرف ہو تو یہ شادی بھی ٹھیک طریقے سے نہیں چل پاتی. یہ شادی بھی لڑائی جھگڑے پرابلم کا شکار ہو جاتی ہے. اس لیے میں نے ان کو مشورہ یہی دی ہے کہ فی الحال آپ اپنے بچوں کی جو ہے نا وہ پرورش اپنے سسرال میں ہی کریں تو وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا. تو فرینڈز پامسٹری آپ کو میں کوشش کرتا ہوں کہ جو ریئل ہاتھ ہیں ان کے مطابق آپ کو میں پامسٹری سکھاؤں. یہ چیزیں آپ کو کتابوں میں لکھی نہیں ملیں گی. اگر آپ صحیح ٹرو نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں صحیح معنوں میں پامسٹری سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرا چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور اگر آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو آپ میرے اسی واٹس ایپ پہ رابطہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا ذائچہ بھی بنے گا آپ کی جنم کنڈلی بنے گی اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتائی جائے گی. اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. آپ نے اگر اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے نا تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے یہ آپ نوٹ کر لیں. تو پاکستان سے اگر آپ رابطہ کریں گے تو وہ تو نمبر ہے 0336 570 8042. اور اگر آپ نے باہر سے رابطہ کرنا ہے تو پھر آپ نے پاکستان کا کوڈ لگانا ہے 92 پہلے آپ لگائیں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے اور میرے 2 چینل ہیں SNN TV پاکستان اور دوسرا میرا چینل ہے وجدان TV پاکستان.
तो काइंडली आप दोनों चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें। बाकी अगर आपने अपना हाथ रीड करवाना है तो उसके लिए आपने अपने हाथों की तस्वीरें जो है ना वो मुझे आपने इतनी ही साफ और क्लियर भेजनी है। दिन की रोशनी में अगर आप बनाएंगे, कमरे से बाहर अगर आप तस्वीरें बनाएंगे और मोबाइल के कैमरे पे भी बाज़ दफ़ा डस्ट आ जाती है, नमी आ जाती है, तो उसको आपने नरम कपड़े के साथ साफ कर लेना है। तो उससे ये होगा कि कैमरे का रिजल्ट बड़ा अच्छा होगा, तस्वीरों का रिजल्ट बड़ा अच्छा आएगा। ठीक है। और अपने दोनों हाथों की तस्वीरें भेजें, राइट हैंड की भी, लेफ्ट हैंड की भी, और छोटी उंगली के नीचे शादी की लाइन होती है, तो हाथ टेढ़ा करके आपने शादी की लाइन की पिक्चर भी भेज देनी है। तो बाकी इंशाल्लाह ताला आपका लोशो पर चार्ट बनेगा, आपकी वैदिक कुंडली बनेगी और आपके दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग होगी। तो वैदिक कुंडली के लिए ना आपके मुझे नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ की ज़रूरत होती है। तो अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ ना हो तो फिर आप अपने बच्चों की तरतीब बता देंगे कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी टाइम ऑफ बर्थ का पता चल जाता है। और अगर आपकी शादी अभी नहीं हुई तो फिर आप अपने बहन भाइयों की तरतीब बता देंगे कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है। तो उससे भी फिर टाइम ऑफ बर्थ निकल आता है। तो ठीक है जी, आप मेरे इसी व्हाट्सएप पे रब्ता करें, इंशाल्लाह ताला फुल डिटेल में आपको रीडिंग मिलेगी। अल्लाह ताला आपको खुश व खुर्रम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।